निकाह के मुनक्किद होने के लिए ये 4 चीज़ों का होना ज़रूरी है। इनमें से कोई एक चीज़ भी कम होती है या उसमें गड़बड़ होती है तो वो निकाह मुनक्किद नहीं होगा। वो 4 चीज़ें क्या हैं? उनमें से पहली है ईजाब और दूसरी है कबूल। ईजाब और कबूल होना ज़रूरी है। ईजाब मतलब ऑफ़र, कबूल मतलब इस ऑफ़र की एक्सेप्टेंस। जो पहले बोलेगा निकाह के लिए वो ईजाब होगा, और जो इस निकाह के ईजाब को कबूल करेगा वो कबूल कहलाएगा। अब मिसाल के तौर पे दूल्हा और दुल्हन ये आमने सामने बैठे हों और ये ईजाब और कबूल करें तो भी निकाह हो सकता है। यानी दूल्हा कहे अपने जबान से कि मैंने तुझसे इतने हक महर के अवज में निकाह किया, क्या तुझे कबूल है? और दुल्हन सामने बैठी हुई और कहे मैंने कबूल किया, तो देखें दूल्हा की तरफ से ईजाब हुआ, दुल्हन ने कबूल कर लिया, ये ईजाब और कबूल वैलिड है। लेकिन हमारे यहां क्या मामला होता है? दुल्हन डायरेक्ट कबूल नहीं करती या ईजाब नहीं करती, बल्कि दुल्हन की तरफ से दुल्हन का वकील ईजाब कर रहा होता है। यानी काजी साहब दुल्हन की तरफ से वकील बनते हैं और कहते हैं कि ए फुला बिन फुला, यानी दूल्हे का नाम लेते हैं और कहते हैं कि क्या आपने मेरी मुअक्किला फुलाना बिनते फुला का निकाह अपने साथ इतने हक महर के एवज में कबूल किया? तो दूल्हा कहता है मैंने कबूल किया। तो अब देखें दुल्हन की तरफ से उसका वकील यानी काजी साहब ईजाब कर रहे हैं, पहले बोल रहे हैं, और उसको ओके करने के लिए कबूल के तौर पे दूल्हा बोल रहा है। ये भी ईजाब और कबूल दुरुस्त है। दुल्हन ने अगर पहले इजाजत दे दी हो निकाह पढ़ाने की इस दूल्हा के साथ तो ये ईजाब और कबूल भी दुरुस्त है। अच्छा, ईजाब और कबूल में अल्फाज कैसे होने चाहिए? या तो दोनों तरफ माजी माजी हो, ईजाब करते वक्त भी माजी हो कि मैंने तुझसे इतने हक महर के एवज में निकाह कर लिया, माजी का लफ्ज, तो क्या तुझे कबूल है? और सामने वाला भी कहे मैंने कबूल किया, माजी का लफ्ज, दोनों माजी हो तो निकाह हो जाएगा। या एक अमर का हुक्म हो और दूसरा माजी हो, यानी मिसाल के तौर पे कोई कहे कि तू मुझसे इतने हक महर के एवज में निकाह कर, हुक्म देता है, और सामने वाला कहता है कि मैंने कबूल किया या मैंने निकाह किया, तो एक तरफ से अमर हो और दूसरी तरफ से माजी का सीगा हो तो भी निकाह दुरुस्त हो जाएगा। तीसरा, एक तरफ से हाल का सीगा हो कि मैं तुझसे इतने हक महर के एवज में निकाह करता हूं, प्रेजेंट टेंस हो, करता हूं, क्या तूने कबूल किया? और सामने से वो कहे मैंने कबूल किया, तो हाल का सीगा प्लस माजी का सीगा, इससे भी निकाह हो जाएगा। लेकिन मुस्तकबिल का जुमला है कि मैं तुझसे इतने हक महर के एवज में निकाह करूंगा, इससे निकाह नहीं होता। निकाह या तो माजी के सीगे से होगा या हाल प्लस माजी के सीगों से होगा। तो दूल्हा दुल्हन डायरेक्ट खुद भी ईजाब कर सकते हैं, और दूल्हा दुल्हन की तरफ से अगर उन्होंने इजाजत दी है तो उनका वकील भी ईजाब और कबूल कर सकता है। दूल्हा की तरफ से भी वकील आ जाए, दुल्हन की तरफ से भी वकील आ जाए, तो फिर दूल्हा दुल्हन को होने की जरूरत नहीं है, दोनों वकील आपस में ईजाब और कबूल कर लेंगे तो उन दूल्हा दुल्हनों का निकाह हो जाएगा। दूल्हा मौजूद है फिजिकली, दुल्हन का वकील मौजूद है, तो दुल्हन को होने की जरूरत नहीं है, दुल्हन की तरफ से दुल्हन का वकील ईजाब और कबूल कर लेगा। दुल्हन मौजूद है, दूल्हा अमेरिका में बैठा हुआ है, दूल्हा का वकील दुल्हन के पास बैठा हुआ है और वो ईजाब और कबूल कर लेता है, तब भी निकाह दुरुस्त हो जाएगा। तीसरी चीज जो निकाह होने के लिए जरूरी है वो गवाह है। या तो 2 मर्द होने चाहिए या 1 मर्द 2 औरतें। ये लोएस्ट निसाब है गवाहों का। इससे कम हुआ तो लाख दफा बंदा ईजाब और कबूल करता रहे, इससे निकाह नहीं होगा, और ये जो ताल्लुक कायम करेंगे ये हराम ताल्लुक होगा। वरना तो जिना करने वाले भी जिना करने से पहले ये 2 जुमले बोल लें तो फिर जिना और निकाह में क्या फर्क रहा? जिना और निकाह में फर्क यही है कि निकाह एलानिया होता है और जिना छुप छुपा के होता है। इसलिए 2 मर्द या 1 मर्द 2 औरतें गवाह कम से कम होने चाहिए जो इस निकाह को ईजाब और कबूल को सुनने वाले हों। अब उन गवाहों की क्या क्वालिटी होनी चाहिए? अगर मुसलमानों का आपस में निकाह हो रहा है तो इनका गवाह भी मुसलमान होना चाहिए, काफिर गवाह नहीं बन सकता। दूसरा, ये बहरे ना हो, गवाह बहरे ना हो, गवाह ईजाबो कबूल को सुनने की ताकत भी रखते हों और इन्होंने ईजाबो कबूल को सुना हुआ भी हो। ये नहीं कि ईजाबो कबूल के वक्त हजरत सो रहे थे और इन्होंने ईजाबो कबूल के जुमले ही नहीं सुने, तो फिर निकाह नहीं होगा। ईजाबो कबूल को वो सुनने वाले हों, बहरे ना हो। इसी तरह दोनों एक साथ मौजूद हों। ये नहीं कि पहले ईजाबो कबूल हुआ और एक गवाह मौजूद था और बाद में दूसरा आया और उसको सुना दिया गया, उसको बता दिया गया, इस तरह नहीं। जिस वक्त ईजाब और कबूल के जुमले बोले जा रहे हैं उसी मजलिस के अंदर दोनों गवाहों का ईजाबो कबूल के वक्त होना और इस ईजाबो कबूल को सुनना ये जरूरी है, गूंगे बहरे ना हो। और इसमें यह भी जरूरी है, याद रखिएगा, कि गवाह वो नहीं है जो बंदे ने लिखवाएं कि मेरे ये 2 गवाह, ये फलाना ढिमकाना, ये गवाह, ये कोई जरूरी नहीं है भाई। निकाह ईजाबो कबूल जब हो रहा है, जब ये डायलॉग्स बोले जा रहे हैं, उस वक्त कम से कम 2 मर्दों को ये ईजाबो कबूल सुनना जरूरी है जो मुसलमान हो, बहरे ना हो, चाहे उनका गवाह के तौर पर नाम ना लिखा हुआ हो। अगर वो सुन रहे हैं 2 मर्द हैं, निकाह हो जाएगा। 1 मर्द 2 औरतें हैं, निकाह हो जाएगा। नाम लिखवाना वगैरह कोई जरूरी नहीं है। बस जब ये ईजाबो कबूल हो रहा हो तो इस निकाह को सुनने वाले कम से कम ईजाबो कबूल करने वालों के अलावा 2 बंदे होने चाहिए या 1 मर्द 2 औरतें होनी चाहिए। तो गोया के शॉर्ट क्या निकला कि निकाह करने के लिए कम से कम 4 बंदों का होना जरूरी है। एक बंदा ईजाब करने वाला दूल्हा या दुल्हन की तरफ से या दूल्हा दुल्हन खुद फिजिकली, दूसरा कबूल करने वाला, 2 बंदे हो गए। तीसरा बंदा गवाह नंबर 1 मर्द और चौथा बंदा गवाह नंबर 2 मर्द। ये कम से कम 4 बंदे तो निकाह होने के लिए जरूरी हैं। ईजाब करने वाला, उसको कबूल करने वाला, 2 मर्द गवाह, ये 4 लोग। अगर 1 मर्द गवाह है तो फिर 5 बंदों का होना जरूरी है। 1 ईजाब करने वाला, दूसरा कबूल करने वाला, 1 मर्द गवाह और 2 औरतें गवाह। कम से कम 5 लोग होंगे तो निकाह होगा। अच्छा, बात सूरतें ऐसी होती हैं
جیسے مثال کے طور پر کسی لڑکی نے کسی اپنے انکل کو وکیل بنایا کہ میرا آپ نکاح سلمان کے ساتھ کر دیں، اور سلمان نے بھی اسی بندے کو وکیل بنایا کہ میرا نکاح آپ شمائلہ کے ساتھ کر دیں۔ اب اس بندے کے پاس شمائلہ کی بھی اجازت ہے کہ سلمان سے نکاح کر دوں، اور سلمان کی بھی اجازت ہے کہ شمائلہ سے نکاح کر دوں، تو یہ ایک ہی بندہ ہے، دونوں طرف سے وکیل ہے، تو پھر یہ دونوں طرف سے ایجاب و قبول کر لے گا، یعنی یہ خود یہی کہہ دے گا کہ میں نے شمائلہ کا نکاح سلمان بن فلانا کے ساتھ کر دیا، بس یہ ایک ہی جملے سے ایجاب و قبول ہو جائے گا، اس کو دو دو جملے بولنے کی ضرورت نہیں ہے، قبول بولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس سینیریو میں ایک بندہ اور دو گواہ، تین بندوں سے بھی نکاح ہو جائے گا، اور اگر دو مرد گواہ نہیں ہے تو ایک مرد دو عورتیں، پھر چار بندے چاہیے، تو کم از کم اتنے ہونے چاہیے۔ اب مثال کے طور پر دولہا پلس دلہن پلس قاضی، یہ تین، دولہا دلہن جاتے ہیں قاضی صاحب کے پاس اور نکاح پڑھا لیتے ہیں، اس نکاح کو سننے والا اور کوئی بھی نہیں ہے سوائے قاضی صاحب کے۔ قاضی صاحب دولہا سے ایجاب کرواتے ہیں، دلہن سے قبول کرواتے ہیں اور نکاح کر دیتے ہیں۔ یہ نکاح ہوگا یا نہیں ہوگا؟ یہ نکاح نہیں ہوگا، کیونکہ ایجاب کرنے والا موجود ہے، قبول کرنے والا موجود ہے، لیکن گواہوں میں صرف ایک گواہ ہے قاضی صاحب، وہ بھی تو سن رہے ہیں نا، وہ بھی گواہ بن سکتے ہیں۔ قاضی صاحب تو موجود ہیں، لیکن اس کے علاوہ ایک مرد ہونا چاہیے تھا، وہ نہیں ہے، یا دو عورتیں ہونی چاہیے تھی، وہ نہیں ہے۔ تو کورٹ میں بھی میرج ہو رہا ہو، کہیں تنہائی میں بھی اگر شادی ہو رہی ہو، تو ایجاب و قبول کرنے والوں کے علاوہ کم از کم دو مسلمان مرد جو سننے کی طاقت رکھتے ہوں وہ ہونے چاہیے، یا ایک مرد دو عورتیں ہونی چاہیے۔ اور نکاح کے لیے چوتھی جو لازمی چیز ہے کہ یہ ساری کاروائی ایک مجلس میں ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہو رہا کہ ایجاب ہو رہا ہے امریکہ سے ویڈیو کال پہ، قبول ہو رہا ہے انڈیا کے اندر، اور ایک گواہ بیٹھا ہوا ہے آسٹریلیا میں، اور ایک بیٹھا ہوا ہے برطانیہ میں، اور ویڈیو کال پہ یہ چاروں کیمرے دیکھ کر نکاح کر رہے ہیں۔ یہ نکاح نہیں ہوگا۔ نکاح کے لیے ان سب کا ایک مجلس میں ہونا ضروری ہے، دونوں گواہ بھی اسی کمرے میں بیٹھے ہوئے ہوں گے، ایجاب کرنے والا بھی اسی میں ہوگا، قبول کرنے والا بھی اسی میں ہوگا، تب نکاح ہوگا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ فون پہ نکاح کر لیا، بھائی فون پہ ایجاب کر لیا، دوسرے فون پہ قبول کر لیا، گواہ وہاں سے سن رہے ہیں، اس سے نہیں ہوتا، ایک مجلس ہونی ضروری ہے۔ اگر مثال کے طور پہ دولہا امریکہ میں رہتا ہے، دلہن کینیڈا میں رہتی ہے، اور ان کا نکاح کراچی میں کرنا ہے، تو کوئی ٹینشن نہیں ہے، فون پہ نہیں ہوگا، ویڈیو کال پہ نہیں ہوگا، لیکن دولہا کراچی میں اپنا وکیل بنا دے کسی کو، دلہن کراچی میں کسی کو اپنا وکیل بنا دیں، اور یہ دونوں وکیل ایک کمرے میں ملاقات کر لیں، اور ان دو وکیلوں کو سننے والے کراچی میں اسی کمرے میں دو مرد ہوں یا ایک مرد دو عورتیں مسلمان سننے والی، اور یہ وکیل اسی کمرے میں ایجاب و قبول کر لیں جس کو وہ وکیل سننے والے ہوں، گواہ سننے والے ہوں، یہ نکاح ہو جائے گا۔ چاہے دولہا امریکہ میں بیٹھا ہو، دلہن کینیڈا میں بیٹھی ہو، یہ نکاح ہو جائے گا۔ تو فون پر نکاح کرنے کا یہ صحیح طریقہ ہے کہ آپ نے اجازت لے لینی ہے، وکیل بنا دینا ہے کسی کو کراچی میں، اور کراچی میں وہ بندہ اسی ایک مجلس کے اندر ایجاب و قبول کر لے جہاں پہ سارے لوگ اسی مجلس میں موجود ہوں۔ یہ چار چیزیں، ایجاب، قبول، گواہ اور ایک مجلس ہونا۔ باقی قاضی صاحب کوئی ضروری نہیں ہے بھائی، نکاح کرنے کے لیے قاضی صاحب کوئی ضروری نہیں ہے۔ دو وکیل مل جائیں، دولہا کا وکیل دلہن کا وکیل، یہ جملہ بول دیں کہ میں نے اپنے موکل فلانا بنت فلاں کا نکاح اتنے حق مہر کے عوض میں آپ کے ساتھ کر دیا، کیا آپ کو قبول ہے؟ سامنے والا کہے میں نے قبول کیا، تو بس نکاح ہو گیا۔ قاضی صاحب کی ضرورت نہیں ہے، ایجاب و قبول سے ہی نکاح ہو جاتا ہے۔ اس نکاح کو سننے والے دو گواہ ہونے چاہیے، دو مرد، اور مجلس ایک ہی ہونی چاہیے، ایک ہی کمرے میں ایک ہی وقت میں یہ سارا کام ہونا چاہیے۔ لیکن ہمیں چونکہ یہ ٹیکنیکل چیزیں پتہ نہیں ہوتی، بعضوں کا نام لینے میں گڑبڑ ہو جاتی ہے، اگر نام غلط لے لیا، ایک تو یہ ہے کہ دلہا دلہن کی طرف اشارہ کر دیا، وہ بیٹھے ہوئے، پھر ہو جائے گا نکاح، لیکن وہ بیٹھے ہوئے نہیں ہیں اور پھر نام لینے میں غلطی کر دی، اسما بولنا تھا شمائلہ بول دیا، سلمان بولنا تھا شاہد منہ سے نکل گیا، تو یہ نام اگر غلط لے لیے تو پھر تو لڑکا اسپیسیفک ہی نہیں ہوا، لڑکی اسپیسیفک ہی نہیں ہوئی، تو نکاح کس طریقے سے ہوگا؟ تو یا تو وہ اشارہ اس کی طرف کر دے، وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہوں کہ بھائی اس کا نکاح اس سے ہو رہا ہے، تو وہ ٹھیک ہے، لیکن اگر وہاں موجود نہیں ہے تو اس بندے کا نام بھی ٹھیک لینا پڑے گا، اس کے ابا کا نام بھی ٹھیک لینا پڑے گا۔ اب اتنی ساری ٹیکنیکلٹیز ہوتی ہیں تو قاضی صاحب کو پتہ ہوتی ہیں، عام عوام کو پتہ نہیں ہوتی، اس لیے وہ قاضی رکھ لیتے ہیں، لیکن نکاح کے لیے قاضی ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح خطبہ ہے، یہ خطبہ بھی سنت مبارکہ ہے، ہونا چاہیے، بہت اچھی چیز ہے، لیکن نکاح ہونے کے لیے، نکاح مارز وجود میں آنے کے لیے خطبہ کوئی ضروری لازم چیز نہیں ہے۔ اسی طرح مہر ہے، مہر کا ذکر ہونا چاہیے نکاح کے اندر، لیکن اگر مہر کا کوئی ذکر نہیں کرتا تو کیا نکاح نہیں ہوگا؟ نہیں، نکاح ہو جائے گا، نکاح بالکل ہو جائے گا۔ اور اگر یہ آپس میں کوئی مہر طے کر لیتے ہیں تو وہ مہر دینا پڑے گا، ورنہ مہر مثل لازم ہوگا۔ مہر مثل کیا؟ اس عورت کی خاندان والی دوسری عورتوں کا جو ایوریج مہر ہوتا ہے وہی اس کا مہر آٹومیٹکلی بن جائے گا۔ یہ ڈی ایچ اے والی ہے، اس کی کزن ڈی ایچ اے والی ہے، ان کا مہر عموماً 10 لاکھ ہوتا ہے، اس کا بھی 10 لاکھ ہو جائے گا۔ یہ کوئی غریب علاقے والی ہے، اس کا مہر آن ایوریج 30,000 ہوتا ہے، تو اس کا بھی مہر مثل 30,000 ہو جائے گا۔ یا جو شادی کے بعد دولہا دلہن متفقہ طور پر ڈیسائیڈ کر لیں وہ مہر ہو جائے گا۔ تو معلوم ہوا مہر کوئی ذکر لازمی نہیں ہے، نہیں بھی ذکر کریں گے تب بھی نکاح ہو جائے گا، مہر مثل ہو جائے گا۔ اور قاضی کوئی ضروری نہیں ہے، خطبہ سنت مبارکہ ہے لیکن لازم نہیں ہے۔ منیمم بیر منیمم یہ ریکوائرمنٹ ہے نکاح ہونے کے لیے، 4 لوگ یا 5 لوگ یا دونوں طرف سے ایک ہی وکیل ہے تو کم از کم 3 لوگوں کا ہونا ضروری ہے۔